आपको पता है कि आमिर डोगर साहब हमारे स्पीकर के लिए कैंडिडेट है और जुनैद अकबर साहब जो है ना हमारे डिप्टी स्पीकर के लिए कैंडिडेट है। मैं आज एक बात बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूं कि अभी हम इंशाअल्लाह ताला जो अपोजिशन में दीगर पार्टियां हैं, महमूद जगदई, अख्तर मेंगल साहब और मौलाना फजल रहमान साहब, उनके पास भी जाएंगे, वोट मांगेंगे और हमारा बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है। हमें आज असम्बली में बोलने का मौका नहीं दिया गया और इसका हम सिर्फ ये चाहते थे कि ये जो मैंडेट चोरी की गई है, जो कि फॉर्म 45 में जिसकी जो रिजल्ट है, और अभी तो हमें पता चला है कि एक जाली फॉर्म 45 भी बनाए गए हैं, उसी तरह जो उसने किया है। तो इस असम्बली में जो एक जाली मैंडेट से जाली लोग असम्बली में बैठेंगे, जाली वज़ीर आज़म बनेगा, एक जाली कैबिनेट बनेगी, तो हम इंशाअल्लाह एहतजाजन उसका मुकाबला करेंगे। हमारे स्पीकर साहब के जो स्पीकर सीट के लिए जो हमारे कैंडिडेट है, आमिर डोगर साहब की बहुत बड़ी एक्सपीरियंस है, हमारा चीफ व्हिप रहा है, इसकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, असेंबली की रूल्स को समझता है। इस तरह जुनैद अकबर साहब जो है ना, इसकी पार्टी के साथ बहुत लॉयल्टी है, उसकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद रखते हैं कि जिनकी ज़मीर जागी हुई है वो हमें वोट देंगे। हम एक बात बिल्कुल क्लियर करना चाहते हैं, कल कोई मीडिया चैनल को डिफरेंट एक डिसइंफॉर्मेशन फैला रही थी। मैं जब खान से मेरी मुलाकात हुई तो खान साहब ने मुझे गो हेड दे दिया और उसने मुझे कहा कि आप सीनियर लीडरशिप से पूछ लें, मशवरा कर लें और हम जो है ना हम कोशिश कर रहे हैं कि एक ग्रैंड अलायंस बनाएं और ग्रैंड अलायंस का 1 पॉइंट एजेंडा होगा कि पाकिस्तान में ये अवाम का हक है कि वो अपनी लीडरशिप चुने। ये अवाम का मैंडेट है कि वो जिसको चाहे उसको जो है ना क़यादत सौंपी जाए। ये जिस तरह बंद खबरों में फैसले होते हैं ये नहीं होगा, यानी फेयर एंड फ्री इलेक्शन, लेवल प्लेइंग फील्ड और आइन और कानून की बालादस्ती। तो आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हम इंशाअल्लाह इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करेंगे और साथ साथ जिन इलाकों से हम आए हैं हम अपने इलाकों की नुमाइंदगी भी करेंगे और अपने अवाम की आवाज़ भरेंगे। मैं आमिर डोगर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो बातें करें, फिर जुनैद अकबर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो अपनी पार्टी के सरबराह बानी चेयरमैन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मुझ पर एतमाद किया और मुझे स्पीकर के इलेक्शन के लिए नामज़द किया। हम सब आज तमाम ख़दशात और तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद एहतजाज के साथ आज हमने हल्फ लिया है और इस पार्लिमान का हिस्सा बने हैं। हमने एक ही मुतालबा अपना पहले करना है, सबसे पहले कि हमारा जो मैंडेट हमसे छीना गया 8 और 9 तारीख को जो फॉर्म 47 के ज़रिए हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया, हमारा मैंडेट हमें वापस दें। ये असेंबली जो हुकूमती बेंचों पर ज़मीर फरोश बैठे हैं वो फॉर्म 47 वाले हैं, ना उनमें कोई शर्म है ना उनमें कोई हया है। सिर्फ यहाँ तक डाके डालने की बात नहीं रुकी, बल्कि कल ये पार्टियां अपने आप को बड़ी डेमोक्रेट कहलाती हैं, कल ईसीपी में भी पहुंच गए और हमारी खसूसी नशिस्तों पर भी डाका डालने के लिए इन्होंने नकब लगाई। शर्म आनी चाहिए इनको कि हम जो 94 MNAs आग का दरिया अबूर करके पहुंचे, हमारा आईनी और कानूनी हक कि हमारी खवातीन और मिनॉरिटी का कोटा आईने पाकिस्तान हमें तहफ़्फ़ुज़ देता है, वो हमारा बुनियादी हक है। हम इस पार्लिमान की सरबुलंदी के लिए भी काम करेंगे, रूल ऑफ लॉ के लिए भी काम करेंगे, अपने इलाकों के मसाइल को भी हम हाईलाइट करेंगे और 25 करोड़ अवाम के दुखों का मदावा बनेंगे। और ये जो PDM 2 है इसके सामने शीशा पिलाई दीवार बनेंगे और मज़ीद इनको चोरियां और डाके डालने नहीं देंगे। मेरी बतौर स्पीकर कौमी असम्बली हाउस के मेंबरान से गुजारिश है कि आप अपने का फैसला करें। इसी असम्बली में आप देखेंगे जब हमें हमारा मैंडेट मिलेगा तो इमरान खान इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनेंगे और वो आज भी लोगों के दिलों में राज करता है। हमारा वज़ीर आज़म इमरान खान है। बहुत शुक्रिया। जुनैद अकबर खान साहब डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं
عمران خان اور اپنی قیادت کا شکر گزار ہوں کہ جس نے مجھ پہ اعتماد کیا. انشاءاللہ تعالی ہار جیت ہوتی ہے، لیکن یہ جو پچھلے جو الیکشن ہوا اس سے ہم پہ اور ساری قوم پہ بلکہ ساری دنیا پہ یہ واضح ہو گیا کہ پاکستان میں ووٹ دینے والے اہم نہیں ہے، ووٹ کاؤنٹ کرنے والے جو ووٹ گنتے ہیں وہ اہم ہے. پہلی دفعہ ہوا ہے کہ تیسری چوتھی نمبر پہ آنے والے لوگوں کی اسمبلی میں آ گئے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بولیاں لگی ہے. MPs کے جو سیٹیں جو وہ فروخت ہو گئے، اور آج ان لوگوں کے لیے ایک پیغام تھا پاکستانی قوم نے بھی دیا، اور اس کو جو کہہ رہے تھے کہ ہم نے عمران خان پہ کراس لگایا ہے تو ہم نے وہ کراس بھی مٹا دیا. اور انشاءاللہ تعالی وہی لوگ جو اس سے پہلے جو اس رجیم چینج کے آپریشن میں جو حصہ دار تھے، جن کی وجہ سے یہ قوم کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے، تو آج اپنی شناخت چھپاتے پھر رہے. اور عمران خان جیل میں ہو کے بھی لوگوں کے دلوں میں رہتا ہے. یہ عجیب الیکشن تھا جس میں قیادت جو ہے پابند سلاست تھی، موبائل بند تھے، ورکر کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں تھی، کیمپ لگانے کی اجازت نہیں تھی. اس کے باوجود قوم نے عمران خان کا ساتھ دیا، اور قوم نے عمران خان کو 2/3 میجارٹی سے جو ہے اس کو ووٹ دیا. یہ الگ بات ہے کہ اداروں کی تعاون سے، اداروں کی مدد سے اور ان پولیٹیکل لوگوں کی مدد سے جو ہے وہ ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، لیکن انشاءاللہ ہم کسی کو یہ حق نہیں دیں گے کہ وہ ہمارا مینڈیٹ چرائے اور وہ عمران خان کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے خلاف ہم سڑکوں پہ بھی نکلیں گے، ہم اسمبلی میں بھی آواز اٹھائیں گے، اور انشاءاللہ ہر فورم پہ انشاءاللہ جو ہے ہم اپنا آواز اٹھائیں گے. شکریہ. اچھا کسان صاحب، سوال یہ ہے کہ اس وقت پاکستان معاشی طور پر کئی نقصان کا سامنا کر رہا ہے، تو کیا بانی PTI کی جانب سے IMF کو خط لکھنے کا جو فیصلہ ہے وہ درست آپ سمجھتے ہیں، اور آپ انہی سے اس وقت جو ہے مدد طلب کر رہے ہیں جن سے آپ آزادی حاصل کرنا چاہ رہے تھے کہ آئیں ہمارے ملک کے اندرونی معاملات پر آپ مداخلت کریں؟ دیکھیے، دو باتیں ہیں. ایک جو ہے نا، ایک ہم نے جو اس میں اپنی لیٹر میں جو ہمارا موقف ہے، موقف یہ ہے کہ جو فنڈ یہاں دیا جا رہا ہے اس کی مس یوز کا بہت خطرات ہے. یعنی ایک گورنمنٹ جو بنتی جا رہی ہے وہ جعلی ہے، اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. پوری کیبنٹ کو، پوری عوام کو پتہ ہے. یعنی اس وقت جو الیکشن ہوا ہے اس کے مطابق تحریک انصاف سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور جو اس وقت نمبر وہ بھی پھر بھی ہماری نمبر سے زیادہ ہے. اور اس کے ساتھ جو ان کی ہے مسلم لیگ نون، جو کہ ٹوٹل انہوں نے 23 سیٹیں جیتی ہیں، اور پیپل پارٹی اور MQM سب کو ملا کے جس طرح مطلب اس نے بانٹے ہیں آپس میں کہ شاید یہ کوئی جو ہے نا ان کے آپس جو اسٹیٹ کی جو انہوں نے اختیارات غلط طور پر استعمال کیے. ہم کہتے ہیں کہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. اس وقت مینڈیٹ کے مطابق عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم ہے. عوام نے عمران خان کے اوپر اعتماد کیا ہے، 2/3 میجارٹی عوام نے ہمیں دی ہے. تو جو فنڈ IMF کا استعمال ہوگا وہ مس یوز ہوگا. ہم نہیں چاہتے کہ ملک کی جو ہے نا مزید قرضے بڑھے اور اس کے فنڈ مس یوز ہو. شکریہ. اس سے قبل بیرسٹر گور صاحب نے گزشتہ روز میڈیا تعطیل تھی. ہم نے ان سے پوچھا کہ اپوزیشن میں اگر جاتے ہیں تو آپ کا بیرسٹر گور کا یعنی اپوزیشن لیڈر بننے کا کوئی چانس ہے؟ تو انہوں نے تو انکار کر دیا کہ میں کسی قسم کا اپوزیشن لیڈر نہیں بنوں گا. تو پھر کون بن رہا ہے، کس کے لیے کوئی نام؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو رولز ایک ہوتے ہیں، لیکن وہ ہماری آپس میں جو ہے نا بانی چیئرمین سے مشاورت سے جو بھی ڈیسیجن ہوگا وہ انشاءاللہ مشاورت سے ہوگا. شکریہ سر. فرمائیے گا کہ پارلیمان کے اندر کیا مفاہمت کی پالیسی چلے گی یا مزاحمت؟ اس سے پہلے ابھی شیر افضل بلبل صاحب کہہ چکے ہیں کہ کل اور پرسوں جو ووٹ ہوں گے اسپیکر اور قائد ایوان کے لیے، تو فارم 45 والوں کو ہم ووٹ کاسٹ نہیں کرنے دیں گے. دیکھیں، سب سے پہلے تو ہم اپنی قانونی جنگ لڑیں گے. یہ ہمارا آئینی حق ہے، یہ ہمارا قانونی حق ہے. اور جو لوگ بیٹھے ہیں یہاں اسمبلی میں ان کو خود پتہ ہے کہ وہ منتخب نہیں ہے، وہ شکست خوردہ ہے. اس کی کوئی اخلاق، یعنی جو پرائم منسٹر بنے گا اس کے اندر اگر تھوڑی بھی اخلاقی اس کے اندر کوئی قوت ہو تو وہ جو ہے نا پبلک سے اب معافی مانگے اور کہے کہ میں جو ہے نا اس پوزیشن میں نہیں ہوں. شہباز شریف ویسے بنے گا تو کیا اس کو پتہ نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو شرم آنی چاہیے. اگر وہ جعلی ووٹوں سے جو ہے نا اس ملک کو وزیر اعظم یا وہ بنیں گے، ہم انشاءاللہ مقابلہ کریں گے. اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت اس ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. بہت پھر جی ایک سوال، آپ نے کہا کہ یہ اسمبلی جعلی ہے، تو قومی اسمبلی بھی جعلی ہے اور پنجاب اسمبلی بھی جعلی ہے، لیکن KP میں آپ کو بڑی اکثریت مل گئی ہے. 115 کے ایوان میں 90 کے آس پاس آپ کے نمبر آ گئے.
और वहाँ पे आपका स्पीकर भी जीत गया है, तो उस असम्बली को भी आप जाली तस्वर करते हैं या उसको जाली? देखिए, एक बात यह है कि केपी की जो रवायत है हमारे इलाके से मुझे पता है, जो हमारे साथ किया गया और जिस तरह हमने दो काम किए, हमने वोट भी डाला और वोट की हिफाजत भी की। यानी मेरा रिजल्ट जो है ना, हमने फेरा दिया है। मेरा रिजल्ट सुबह 5 बजे दिया है। यानी मेरे 71,000 लीड थी और 71,000 लीड को चेंज करना चाहते थे। हमने आरओ ऑफिस के सामने धरने की, कम से कम 4-5 हज़ार हर KPK में हर जगह जितने भी ये जुनैद खान है, इनकी तकरीबन जो है ना, मतलब हजारों में बहुत बड़ी लेवल पे इसकी लीड है, वो 70-80 हज़ार, तो उसको भी करना चाहते थे। तो हमने धरनी दी और हम तब निकले कि आरओ से हमने अपना कानूनी हक लिया।